बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, कुछ दिन पहले हमने सूरह फातिहा की फजीलत और अजमत पर वीडियो अपलोड की थी, जिसे आप नाज़रीन ने बहुत पसंद किया। इसके लिए आप सबका शुक्रिया अदा करते हैं। और नाज़रीन, रात को मुताला करते वक्त हमारे सामने सूरह फातिहा का मोजज़ा पढ़ने को मिला। हमारे दिल में सूरह फातिहा की बरकत व अजमत और अहमियत ये मोजज़ा पढ़कर और बढ़ गई। अब आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। यकीनन आपके ईमान में भी इस सूरह फातिहा के मोजज़े को पढ़कर या सुनकर इजाफा होगा। चलिए आपको पूरा वाकया बताते हैं, लेकिन इससे पहले नए आने वाले नाजरीन को बता दें, आप देख रहे हैं इस्लामिक चैनल ईगल की आवाज। बिला तखीर हिंदू औरत और सूरह फातिहा का मोजज़ा पेश खिदमत है। याद रहे, अरब के एक कबीले में एक गैर मुस्लिम शादीशुदा औरत रहा करती थी। उसका शोहर बहुत बड़ा बिजनेसमैन था। एक मर्तबा इस हिंदू औरत ने सुना कि मुल्क अरब यानी मक्का मुकरमा में अल्लाह ताला के आखिरी नबी, जो अल्लाह ताला के महबूब नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन पर एक सूरत नाज़िल हुई है जिसका नाम है सूरतुल फातिहा, जिसमें हर बीमारी से शिफा मौजूद है। वो जिस पर भी दम की जाती है या पढ़कर फूंकी जाती है, वो इंसान अच्छा हो जाता है। और यहां तक सुना कि इस सूरह फातिहा में और भी बेशुमार बरकत हैं। नाज़रीन मोहतरम, याद रहे, अल्लाह ताला बहुत बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम, अल्लाह पाक जिसके दिल में ईमान की रोशनी डालना चाहे डाल सकता है। अल्लाह की कुदरत का आप सबको अंदाजा होगा। वैसे भी अल्लाह ताला की शान है, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, यानी बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखता है। अब हुआ यूं, किसी शख्स से उस हिंदू औरत ने सूरह फातिहा सीख ली। फिर जब उसने सूरह फातिहा का तर्जुमा पढ़ा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो जब भी ये सूरह पढ़ती थी, अल्लाह ताला इसके बिगड़े कामों को संवार देता था। वो कैसे, सुनिए। एक दिन इसके बेटे को एक खतरनाक जहरीले बिच्छू ने काट लिया। बड़े बड़े हकीमों तबीबों को बुलवाया गया। सब ने यह कहकर जान छुड़वा ली कि इस बिच्छू का जहर बहुत खतरनाक है, इस बच्चे का हम कुछ नहीं कर सकते। तुम्हारा ये बच्चा बस कुछ ही देर का मेहमान है। मां का रो रो कर बुरा हाल था और शोहर अपने खुदाओं यानी बुतों की पूजा कर रहा था, उनसे मदद मांग रहा था, किसी तरह बच्चे की जान बच जाए। फिर जब कोई हल नहीं निकला तो इस औरत को याद आया कि सूरह फातिहा के बारे में उसने पढ़ा है कि इसमें हर बीमारी से शिफा है। इसके दिल में ख्याल आया कि अगर मैं इसे पढ़कर अपने बच्चे पर दम करूं तो क्या मेरा बच्चा ठीक हो जाएगा। क्योंकि अल्लाह ताला ने इस औरत को ईमान की तरफ लाना था, इसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत मजीद पैदा करनी थी, तो इसकी जबान में तासीर दे दी। हम तो ये कहेंगे कि अल्लाह ताला ने इस औरत को ईमान के लिए चुन लिया था। जब उसने इस सूरह फातिहा को पढ़कर उस जगह पर दम किया जहां बिच्छू ने काटा था, तो इसका लड़का यकायक ठीक होने लगा और उठकर बैठ गया। और फिर जब इस औरत ने सूरह फातिहा को पढ़कर पानी पर दम करके बच्चे को पिलाया, तो वो उठकर ऐसे खड़ा हो गया जैसे किसी बिच्छू ने कभी काटा ही नहीं था। इसका शोहर दौड़ता हुआ इसके पास आया और कहने लगा, किसी तबीब ने और किसी हकीम ने इसे ठीक नहीं किया, तो तुमने ऐसा क्या अमल किया है जो ये बच्चा ठीक हो गया, इतनी जल्दी ठीक हो गया। इस औरत ने कहा, ज्यादा कुछ भी नहीं किया, बस मुसलमानों के कुरान में एक सूरा है जो हर बीमारी को ठीक कर देती है, वो मुझे याद थी। मैंने पढ़कर अपने बच्चे को दम किया और इसका दम किया हुआ पानी भी पिलाया है, तो देखो कैसे ठीक हो गया है हमारा बच्चा। इसका शोहर बजाय खुश होने के अपनी बीवी से नाराज हो गया कि ये तुम क्या जादू टूने कर रही हो। इसकी बीवी कहने लगी, हमारा बच्चा जिंदा है, सही सलामत है, ये जादू टूने नहीं है, ये सूरह फातिहा का मोजज़ा है, वरना हमसे हमारा बच्चा बिछड़ने वाला था। उस औरत के खामद ने कुछ न सुना और अपनी बीवी को डांटने लगा, क्योंकि उसे इस्लाम से नफरत थी। लेकिन जिसे अल्लाह ताला चुन लेता है वो सिराते मुस्तकीम पर चलने लगता है। जब उस औरत ने देखा कि मेरा बच्चा ठीक हो रहा है, तो औरत ये अमल बार बार करने लगी, यानी सूरह फातिहा पढ़ने लगी।
لیکن خاوند اپنی بیوی کا یہ عمل دیکھ کر بیوی سے نفرت کرنے لگا اور اسے اپنی بیوی سے نفرت ہو گئی۔ اب اس نے اس پر ظلم کرنا شروع کر دیا، ہر روز اس کو مارتا پیٹتا اور کہتا، اب میں نے تیرے منہ سے یہ سورہ سنی تو یاد رکھنا تیری کھال کھینچ لوں گا، تجھے ماروں گا، کیونکہ اس کو اللہ کے کلام پر بالکل یقین نہیں تھا، جبکہ عورت کو اللہ تعالیٰ کے کلام پر یقین ہو چکا تھا کہ اللہ تعالیٰ بھی سچا ہے، اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی سچے ہیں اور یہ کلام بھی سچا ہے۔ ناظرین محترم، اب سنیے اس عورت کی اللہ تعالیٰ نے کس طرح مدد کی، یہ بھی بڑا ایمان افروز ہے واقعہ۔ اس عورت کا شوہر جب گھر سے کام کرنے کے لیے نکلنے لگا تو گھر سے نکلتے وقت جب اس نے اپنا جوتا پہنا تو اس میں وہی بچھو موجود تھا جس نے اس کے بیٹے کو کاٹا تھا۔ اس کے ڈنگ سے وہ بچہ تو بچ گیا مگر اس عورت کا خاوند نہ بچ سکا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہی منظور تھا۔ ناظرین محترم، اب شوہر دنیا سے جا چکا تھا۔ شوہر کے مرتے ہی اس کے گھر میں تو نوبت فاقو تک آ گئی، وہ عورت قرض دار ہو کر رہ گئی، وہ بہت پریشان تھی۔ دل میں پھر وہی بات آئی کہ میں سورہ فاتحہ کا ورد کرتی ہوں، پہلے بھی تو اس سورہ فاتحہ کے پڑھنے سے میرا بچہ بچ گیا تھا، کیا پتا اب پھر میری پریشانیاں دور ہو جائیں۔ پھر وہ ایک ورد کی طرح سورہ فاتحہ پڑھنے لگی، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سورہ فاتحہ کا ورد کرتی رہی اور اتنے اعتماد اور یقین سے پڑھتی رہی جس کا کوئی حساب ہی نہیں تھا۔ ناظرین محترم، یاد رہے جب کوئی بندہ اللہ تعالیٰ سے امید لگاتا ہے تو اللہ تعالیٰ عز و جل اپنے بندوں کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ پھر یوں ہوا کہ 7 دن کے اندر اندر اس کو خوشخبری مل گئی کہ اس کے کاروبار کو سنبھالنے کے لیے اس کے شوہر کا دوست آ گیا ہے۔ جب دوست کو خبر ملی کہ دوست کی بیوہ کا کوئی سہارا نہیں ہے تو وہ اس کی بیوہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، آپ فکر نہ کریں، وہ میرے بھائی کی طرح تھا، میں آپ کی مدد کروں گا اور جو بھی پریشانیاں ہیں وہ سب دور ہو جائیں گی۔ ناظرین محترم، پھر اس شخص نے اس عورت کا سہارا بن کر اس کا پورا کاروبار سنبھال لیا۔ پھر دھیرے دھیرے جیسے زندگی پہلے تھی ویسے ہی ہو گئی۔ اس کے شوہر کے دوست نے اس عورت کو سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے سن لیا تھا۔ اس نے پوچھا کہ آپ کیا پڑھتی رہی ہیں؟ کیا یہ کوئی منتر ہے جس سے بہت فائدہ ہوتا ہے؟ مجھے بھی سکھائیے۔ اس پر وہ عورت کہنے لگی، یہ کوئی منتر نہیں ہے بلکہ مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن مجید جو ان کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے، یہ اس میں سے ایک سورت ہے جس کا نام سورہ فاتحہ ہے۔ پھر کہنے لگی، مجھے تو اس پر بہت یقین ہے، میں نے کسی سے یہ سورہ فاتحہ سیکھ لی تھی اور اب میں چلتے پھرتے یہ سورت پڑھتی رہتی ہوں۔ وہ شخص کہنے لگا کہ پھر آپ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتی اگر اتنا ہی اس سورت کو مانتی ہیں؟ تو وہ مزید کہنے لگا کہ ایک سورت کی اتنی تاثیر ہے تو پورے قرآن کی کتنی تاثیر ہوگی۔ وہ عورت کہنے لگی کہ میں مسلمان تو ہو جاؤں لیکن میرا شوہر نہیں مانتا تھا۔ اس شخص نے کہا، اب تو آپ کا شوہر نہیں ہے اور ایک سورت کے ساتھ آپ کی محبت دیکھ کر میں اتنا زیادہ متاثر ہوا ہوں کہ میں بھی آپ کے ساتھ مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ ہم دونوں پورا قرآن مجید سیکھیں گے اور ضرور پڑھیں گے اور اپنی زندگی سنواریں گے۔ وہ کہنے لگی، یہ تو بہت اچھی بات ہے، آپ نے بالکل صحیح کہا ہے۔ اور ناظرین محترم، یوں وہ دونوں مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ حقیقت ہے۔ سنیے، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ محترم، ہمیں ضرورت ہے قرآن کریم سے جڑنے کی۔ تاریخ گواہ ہے، جب تک مسلمان قرآن کریم سے جڑے رہے 3 بر اعظموں پر حکومت کی اور اب ہم دن بدن کمزور ہو رہے ہیں۔ آؤ دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کریم کو پڑھنے اور سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹس باکس میں آمین ضرور لکھ دینا۔ آخر میں ہمیشہ کی طرح دعا کرتے ہیں، آپ جہاں رہیں خوش رہیں، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اسلامی تعلیمات پر مبنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔
ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔